तुम हीरो हो। तुम या आप, ठीक है, किसी को अगर कहना है आपने तुम या आप हीरो हो या तुम हीरो हो, तो इसको अरबी में बोलेंगे अंत बतल या अंता बतल। बतल बोलते हैं हीरो को, अंत या अंता, ठीक है, तुम या आप, अंत या अंता, ठीक है। इसको तुम पे या ये आप पे इसको इस्तेमाल करते हैं। बतल माना होता है हीरो, अरबी में बोलते हैं बतल, अंत बतल, ठीक है, या अंता बतल। आप हीरो हो या तुम हीरो हो। आप हीरोइन हो या आप हीरोइन हैं, ठीक है। अगर आपने इसको बोलना है तो इसको बोलेंगे अरबी में अंती बतला, अंती बतला, ठीक है। फीमेल के लिए अगर हमने कहना है फीमेल, ठीक है, तो इसको बोलेंगे अंती। हीरोइन है तो इसको बोलेंगे बतला। हीरो है तो उसको बोलते हैं बतला बतल, ठीक है। अगर हीरोइन है तो इसको बोलेंगे बतला, अंती बतला। आप हीरोइन हैं या तुम हीरोइन हो या आप हीरोइन हैं, ठीक। याद रखना और याद करो, तो इसको अरबी में बोलते हैं यतज़क्कर। याद रखना या याद करो, सही है। अगर किसी से कहना है आपने या किसी को बोलना है याद करना या याद रखना या याद करो, ठीक है, तो इसको अरबी में कहेंगे यतज़क्कर। यतज़क्कर याद रखना, याद करो या याद करो, ठीक है। तो इसको अरबी में इस तरह से बोलेंगे। मैं आप लोगों को आगे लिए इसमें तो कुछ वाक़या है लेकर आया हूँ, तो इसको इंशाल्लाह मैं बताता हूँ आप लोगों को किस तरह से इसको आप यूज़ करेंगे। मुझे याद रखना, मुझे याद रखना, तो इसको अरबी में बोलेंगे तज़क्करनी। तज़क्करनी मुझे याद करना, ठीक है। अगर आपको किसी से कहना है कि भाई आप मुझे दुआ में याद रखना, कहते हैं ना अक्सर लोग कि भाई मुझे याद रखना आप लोग, या दुआ में मुझे याद रखना, सही है ना। तो हमने लिखा मुझे याद रखना, तो तज़क्करनी यानी मुझे याद रखना, सही है। अपने आप को आप कहेंगे तज़क्करनी, मुझे याद रखना, सही है। मुझे याद कराना है, अगर किसी से आपने बोलना है या किसी से कहना है कि भाई जो कोई चीज़ अगर आपको भूल गए हो, या उसको कहना हो कि भाई मुझे कल ये वो चीज़ को याद दिलाना है, या फलाना नाम उस चीज़ का नाम याद दिलाना है, ठीक है। अगर आपको कहना है मुझे याद कराना है, ठीक है ना, तो इसको आप बोलेंगे ज़क्करनी। मुझे याद कराना, ज़क्करनी, ठीक है। अगर आपने किसी सामने वालों को कहना है या किसी से पूछना है कि फ़लाना चीज़ को मुझे कल याद दिलाना या याद कराना, सही है ना, ज़क्करनी, तो उसको अपने आप के लिए बोल लेंगे ज़क्करनी, सही है। मुझे कल याद दिलाना, अगर आपने इसको कहना है अरबी में तो इसको बोलेंगे ज़क्करनी बुकरा। ज़क्करनी बुकरा यानी मुझे ये कल याद दिलाना। अगर किसी से कहना हो या किसी से बोलना है आपने कि भाई हाँ किसी चीज़ के बारे में कि भाई मुझे कल फ़ोन की याद दिलाना, या कि मुझे कहीं कल जाना है उसका याद दिलाना है, ठीक है, तो अब इसको कहेंगे ज़क्करनी बुकरा, मुझे याद दिलाना या मुझे कल याद दिलाना, ठीक है। अगर आपने कहना मुझे याद दिलाना तो ज़क्करनी, अगर कहना कि कल मुझे याद दिलाना है तो बुकरा, ठीक है। मुझे जब आप कहेंगे ज़क्करनी होता है मुझे याद दिलाना, ठीक है, बुकरा मतलब कल। मुझे परसों याद दिलाना, अगर आपने इसको कहना है, ठीक है, हमने अभी पीछे कहा कि कल को, अब हमने कहेंगे परसों यानी कि एक दिन बाद, ठीक है। मुझे परसों याद दिलाना, तो इसको अरबी में कहेंगे ज़क्करनी बाद बुकरा। ज़क्करनी बाद बुकरा, मुझे परसों याद दिलाना, सही है। या किसी से कहना हो कि भाई एक दिन के बाद मुझे कल तो मैंने याद है या परसों मुझे याद दिलाना, तो अब इसको कहेंगे ज़क्करनी बाद बुकरा। मैंने अपनी सैलरी वसूल कर ली, अगर किसी से कहना है या किसी से बोलना हो कि भाई मुझे जो सैलरी नहीं मिली है मुझे सैलरी मिल चुकी है, उसका अलग सेंटेंस है। हमने इस पे कहा वसूल करना, ठीक है। मैंने अपनी सैलरी वसूल कर ली, तो आप इसको बोलेंगे अरबी में अना इस्तलमतु रातिबी। अना इस्तलमतु रातिबी, मैंने अपनी सैलरी वसूल कर ली है, ठीक है। अगर आपने किसी से बोलना है या किसी से कहना है कि जो मुझे कल सैलरी मुझे मिलनी थी वो सैलरी मैंने वसूल कर ली है, ठीक है। तो आना मतलब मैं या मैंने, ठीक है। इस्तलमत यानी वसूल करना,
یا استعمال، جیسے میں نے لے لی، ٹھیک ہے نا، وصول کر لی یا لے لی، ٹھیک ہے، اس طرح استلمت بولتے ہیں وصول کرنا. راتب یعنی میری سیلری، ٹھیک ہے، راتبی یا راتب، استلم راتب یا راتبی، ٹھیک ہے، میں نے اپنی سیلری وصول کر لی ہے. میں نے ان کے حوالے کر دیا. اگر اس کو کہنا ہے عربی میں، ٹھیک ہے، تو اس کو بولیں گے انا سلمت. انا سلمت، میں نے ان کے حوالے کر دیا. اگر کسی سے کہنا ہے یا کسی سے بولنا ہے کہ بھئی میں نے کوئی چیز کسی کو دی ہے، کہ بھئی میں نے وہ چیز فلانا چیز اس کو دے دی یا اس کے حوالے کر دی، ٹھیک ہے، تو اس کو بولیں گے انا سلمت. خالی اتنا کہیں گے انا سلمت، میں نے ان کے حوالے کر دیا ہے یا کر دیا، ٹھیک ہے. میں نے گاڑی ان کے حوالے کر دی ہے. میں نے گاڑی ان کے حوالے کر دی ہے، تو اس کو آپ عربی میں بولیں گے انا سلمت السیارہ. انا سلمت السیارہ، میں نے گاڑی ان کے حوالے کر دی ہے. کسی بھی چیز کو کہنا یا کسی بھی حوالے سے کہنا ہو، ٹھیک ہے، میں نے یہاں فار ایگزامپل گاڑی کا رکھا ہے کہ گاڑی کر کے آپ نے کہنا کہ میں نے گاڑی اس کے حوالے کر دی ہے یا اس کو دے دی ہے، ٹھیک ہے نا، یا میں نے اس کو سونپ دی ہے. اس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ بھئی ایک گاڑی ہے، میں نے اس کو سونپ دیا، گاڑی کی چابی میں نے اس کے حوالے کر دی ہے، اس طرح سے. تو میں نے گاڑی ان کے حوالے کر دی یا کر دی ہے. تو اب اس کو عربی میں کہیں گے خالی، یا خالی اتنا بھی کہتے ہیں سلمت السیارہ، ٹھیک ہے، سلمت السیارہ، میں نے ان کے حوالے کر دی یا اس کے حوالے کر دی، ٹھیک ہے. یا انا سلمت السیارہ، میں نے گاڑی ان کے حوالے کر دی ہے، ٹھیک ہے. انا بھی لگا دو پہ شروع میں لگا بھی سکتے ہیں، یا خالی اتنا بھی کہہ دیں گے سلمت السیارہ، ٹھیک ہے. پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیا. پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیا، وہ کسی بھی چیز کا ہو سکتا ہے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی میں نے پاسپورٹ آفس میں دے دیا یا پھر کسی بھی انسان کو، ٹھیک ہے نا، میں نے ان کے حوالے کر دیا. تو آپ اس کو کہیں گے تسلم جواز السفر. تسلم جواز السفر، پاسپورٹ میں نے یا پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیا، ٹھیک ہے، پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیا. تو اس کو کہیں گے تسلم جواز السفر. تسلم ہوتا ہے حوالے کرنا یا دینا، ٹھیک ہے. جواز السفر پاسپورٹ، پاسپورٹ کو بولتے ہیں جواز السفر، ٹھیک ہے. میں نے پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیا، ٹھیک ہے. پیچھے کہا تھا کہ پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیا. اگر آپ نے کہنا ہے کہ میں نے پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیا، تو آپ اس کو کہیں گے عربی میں انا سلمت جواز السفر. انا سلمت جواز السفر، ٹھیک ہے، میں نے پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیا. یہاں انا لگ گیا، وہاں پہ انا نہیں تھا، ٹھیک ہے. پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیا تو اس میں بولے تسلم یا سلم، ٹھیک ہے. جواز السفر، یہاں ہے انا، میں نے پاسپورٹ ان کا حوالہ کر دیا، تو اس کو آپ لیتے ہیں انا سلمت جواز السفر، میں نے پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیا. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. اگر ویڈیو پسند ہو تو لائک کرنا، شیئر کرنا اپنے یار دوستوں میں، اور چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو آل پر کر دیں تاکہ جب بھی کوئی ویڈیو ڈالے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک مل سکے. اگر ویڈیو اچھی لگی تو پلیز نیچے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ضرور بتانا کہ ویڈیو کیسی لگی. اگر آپ کا کوئی سوال ہے یا کوئی سجھاؤ ہے، آپ نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میں اس کا جواب انشاءاللہ دینے کی کوشش